अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान और नहायत ही रहने वाला है। 8वां पारा सूरत इनाम। बेशक वो हिकमत वाला खबरदार है जिन लोगों ने अपनी औलाद को बेवकूफ़ी से बेसमझी से कत्ल कर दिया और अल्लाह पर अफराद करके उसकी अनैत फरमाई, वो रोज़ी को हराम ठहराया, वो घाटे पर पड़ गए। वो बिलाशुबा गुमराह हैं और हदायत याफ्ता नहीं है। और अल्लाह वही तो है जिसने बाग पैदा किए, छाँव पर चढ़े हुए भी और जो छतों पर नहीं चढ़े हुए वो भी, और खजूर और खेती जिनके तरह तरह के फल होते हैं, और जैतून और अनार जो बाज़ तो बातें में एक दूसरे से मिलते जुलते और बाज़ में नहीं मिलते। जब ये चीज़ें फल तो उनके फल खाएं, और जिस दिन फल तोड़े और खेती काटो तो अल्लाह का हक भी उसने से अदा करो और बीच ना उड़ाना कि अल्लाह बेजार उड़ाने वालों को दोस्त नहीं रखता। और चारपाओं में बोझ उठाने वाले यानी बड़े बड़े भी पैदा किए, और ज़मीन से लगे हुए यानी छोटे छोटे भी। बस अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क़ खाओ, शैतान के कदमों पर ना चलना, वो तुम्हारा सरी दुश्मन है। ये बड़े छोटे चरपाए 8 किस्म के हैं। वो 2 भेड़ियों में से और 2 बकरियों में से, यानी एक एक नर और एक एक मादा। ए पैगंबर, इनसे पूछो कि अल्लाह ने दोनों उनके नर को हराम किया है या दोनों की मादा को। ये जो बच्चे मादा के पेट में लिपट रहे हों, उसे अगर सच्चे हो तो मुझे सन्नत से बताओ। और वो 2 ऊँट में से और वो 2 गाय में से, उनके बारे में भी उनसे पूछो कि अल्लाह ने दोनों को नर को हराम कर दिया और मादा, या दोनों की मादा को, या जो बच्चा माँ के पेट में लिपटा हो रहा उसके, भला जिस वक़्त अल्लाह ने तुमको उसका हुक्म दिया था, तुम में वक़्त मुकर्रर था
تو اس شخص سے زیادہ ظالم ہے جو اللہ پر جھوٹے افراد کرے تاکہ آزادہ بے دانشی لوگوں کو گمراہ کرو۔ کچھ شک نہیں کہ اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ کہو کہ جو احکام مجھ پر نازل ہوئے ہیں میں ان میں کوئی چیز جس چیز کھانے والا کھائے حرام نہیں پاتا، بذریعہ اس کے کہ وہ مرا ہوا جانوروں یا بہتا ہوا لہو یا سور کا گوشت، کہ یہ سب ناپاک ہیں۔ یہ کوئی گناہ کی چیزیں ہوں کہ اس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لیا گیا ہو، اور اگر کوئی مجبور ہو جائے لیکن نہ تو نافرمانی کرے اور نہ حد سے باہر نکل جائے، تو تمہارے پروردگار بخشنے والا مہربان ہے۔ اور یہودیوں پر ہم نے ایک ناخون والا جانور حرام کر دیا تھا، اور گائیں اور بکریوں سے ان کے چربی حرام کر دی تھی، سو اس کے جو ان کی پیٹھ پر لگی ہوئی ہو یا جڑوی میں ہو یا ہنڈی میں ملی ہوئی ہو، یہ سزا ہم نے ان کو ان کی شرائط کے سبب دی تھی، اور تم سچا کہنے والے ہو۔ اور اگر یہ لوگ تمہاری تکذیب کریں کہ کہہ دو تمہارا پروردگار صاحب رحمت ہے، وسیع ہے، مگر اس کے عذاب گناہگار لوگوں سے نہیں ٹلے گا۔ یہ جو لوگ شرک کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے، اور نہ ہمارے باپ دادا شرک کرتے، اور نہ ہم کسی چیز کو حرام ٹھہراتے۔ اسی طرح ان لوگوں نے تکذیب کی تھی جو ان سے پہلے تھے، یہاں تک کہ تمہارے عذاب کا مزہ چکھ رہے ہیں۔ کہہ دو کہ تمہارے پروردگار کہہ دو کہ تمہارے پاس کوئی صنعت ہے، اگر ہے تو اسے ہمارے سامنے نکالو۔ تم مخ خیال کے پیچھے